अस्सलाम वालेकुम वीवर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं नूर असरास। नाज़रीन, आज मैं बात करूंगा वज़ीर हवाबाजी के मतलब, जिसके एक बयान ने ना सिर्फ पाकिस्तानियों को पूरी दुनिया में बदनाम कर दिया, बल्कि PIA की फ़्लाइट ग्राउंड होगी और यूरोपीय यूनियन ने PIA की परवाज़ों के मतलब जो फ़ैसला सुनाया है वो आपके सामने है कि यूरोप में PIA की परवाज़ें नहीं जा सकेंगी। और UAE ने भी जो PIA के पायलट्स हैं उनके जो लाइसेंस हैं और उनकी जो असनाद हैं वो मांग ली हैं। पहली बात तो यह है कि जब ये हादसा हुआ था तो मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें शुबा ज़ाहिर किया गया था कि पिछली जो जितने भी वाक़यात हुए हैं उसकी अगर इंक्वायरी रिपोर्ट को देखा जाए तो ये हादसा भी पायलट के ऊपर ही डाल दिया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख़ का ये दस्तूर रहा है कि जब भी कोई हादसा होता है, अगर ट्रेन हादसा हो तो वो मरने वाले जो ड्राइवर है उसके ऊपर डाल दिया जाता है, और अगर खुदा न हादसा प्लेन क्रैश हो जाए तो उसका जो मलबा है वो शहीद पायलट के ऊपर डाल दिया जाता है। और ऐसा ही इस हादसे में हुआ कि पायलट के ऊपर ये डालकर कि पायलट का जो लाइसेंस है वो जाली था और पायलट जो है ना वो जहाज़ उड़ाने के काबिल नहीं था। असल प्रॉब्लम ये नहीं है, असल प्रॉब्लम PIA के अंदर भी एक माफिया है। जो पायलट जो जहाज़ उड़ाने के काबिल ना हो उसको उड़ाने से इनकार करे, उसको ब्लैकमेल किया जाता है और उसको नौकरी से निकालने की धमकियां दी जाती हैं। ये पहले दिन से जब से तरीक़े इंसाफ की हुकूमत आई है, इमरान खान साहब जो तअस्सुब पसंदी का मुजाहरा कर रहे हैं और अपने सियासी हरीफों को नीचा दिखाने के लिए हर जगह पर ये जो बैरून मुल्क दौरों में जाके भी कहते हैं कि जो चोर हैं उनको मैं NRO नहीं दूंगा, चोरों ने जाली भर्तियाँ की हुई हैं, चोरों ने जाली लाइसेंस पर पायलट भर्ती किए हुए हैं। NRO तो आप ऑलरेडी दे चुके हैं। अगर वो चोर थे, उन्होंने चोरी की थी, तो फिर आपने उनको सज़ा क्यों नहीं दी? सज़ा तो आपने अभी तक दी नहीं है क्योंकि उनकी चोरी साबित नहीं हुई, और आप उनको सियासी हरीफों को नीचा दिखाने के लिए ना सिर्फ पाकिस्तान की इकानमी तबाह कर रहे हैं बल्कि आप इदारे भी तबाही की दहाने पर लेके जा रहे हैं। अभी जो वज़ीर हवाबाजी ने यह बयान दिया है कि 141 पायलट्स की डिग्रियां जाली हैं, मैं पूछता हूं जनाब सरवर खान साहब से कि क्या इसकी अपनी डिग्री भी जाली है या असली है? ये भी एक सवालिया निशान है। और ये जो इमरान खान साहब आप कहते हैं कि पिछली हुकूमतों का गंद है, तो क्या मैं पूछ सकता हूं कि जो आपके हवाबाजी के वज़ीर हैं चौधरी सरवर खान साहब, ये पहले कौन कौन सी हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं? ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग में भी थे, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में भी थे, और ये पीपल्स पार्टी का भी हिस्सा थे जिसको आपने हवाबाजी का वज़ीर बनाया हुआ है। ये वही हवाबाजी का वज़ीर है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ भी साजिश कर चुका है, और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के ज़ख्मों पर इसने नमक रखा था और कहा था कि अगर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को टिकट महंगा लगता है तो उनको पाकिस्तान आने की ज़रूरत नहीं है, वो बैरून मुल्कों में ही रहें। ये वो आपका हवाबाजी का वज़ीर है जो आपकी इकानमी में रीढ़ की हड्डी साबित होने वाले ओवरसीज़ आपकी हर आवाज़ पर करोड़ों रुपए का चंदा दिया करते थे, उनके मतलब इसने कहा था कि उनको आने की ज़रूरत नहीं है। और आज फिर उसके एक गैर संजीदा बयान ने और आपके असम्बली में करने वाली तकरीर ने पूरी दुनिया में पाकिस्तान की ना सिर्फ जग हंसाई की बल्कि PIA को जो नुकसान हो रहा है उसकी ज़िम्मेदार भी PTI की हुकूमत है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ये जो गर्दान है ये छोड़ दो। आपने 2 सालों में क्या किया है वो बताएं। पिछली हुकूमत जो चोर थी उन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, उन्होंने आपको जो गुलशन था वो उजाड़ कर दिया, लेकिन आप इस गुलशन को संवारने के लिए क्या कर रहे हैं? आप अपनी जो
حکمت عملی ہے وہ ہی بیان کریں تو اچھا ہے۔ جو آپ کے سپوکس مین ہیں، شہباز گل صاحب ہیں یا شہزاد اکبر صاحب ہیں، جب وہ کسی ٹی وی شو میں بیٹھتے ہیں تو جب وہ ان سے کوئی سوال پوچھتا ہے تو وہ پھر آگے سے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں اور لڑائی شروع کر دیتے ہیں، نادیبا الفاظ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ٹاپک سے ہٹ جاتے ہیں۔ ایون کہ وہ اینکرز یا اگر لیڈیز اینکر ہو تو اس کی عزت کی طرف اور پرسنل ہو جاتے ہیں اور ان کی پگڑیاں اچھاڑنا شروع کر دیتے ہیں اور ان کو سبق دیتے ہیں کہ آپ اینکر بنیں، آپ جسٹس نہ بنیں، کیونکہ جب کوئی اینکر اس سے ٹاپک کے اوپر سوال کا جواب پوچھتا ہے تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس، آپ کی کابینہ کے پاس، آپ کے اسپوکس مین کے پاس بتانے کے لیے جواب نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو کتنی دیر تک بیوقوف بناتے رہو گے، آپ لوگوں کو کتنے دنوں تک جھوٹ کی گردان سناتے رہو گے۔ اگر پی آئی اے کے اندر جعلی ڈگریاں تھیں تو آپ ان کے خلاف کارروائی کرتے، آپ کو یہ ٹنڈورا پیٹنے کی ضرورت نہیں تھی۔ میں ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آپ کہتے ہیں کہ ہر محکمے میں نواز شریف صاحب کے یا شہباز شریف صاحب نے جو اعلیٰ افسران ہیں وہ بھرتی کیے ہوئے ہیں، جو ہمیں کام نہیں کرنے دیتے، جو ہمارے کاموں میں رکاوٹ ہیں۔ ابھی حکومت آپ کے پاس ہے، اختیارات آپ کے پاس ہیں، طاقت آپ کے پاس ہے، تو پھر آپ ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ اگر واقعہ ہی انہوں نے ملک کو لوٹا ہے، واقعہ ہی وہ چور تھے، تو ان کو پھر سزا کیوں نہیں دی؟ ان کو آپ نے NOR کیوں دے دیا؟ وہ کس قانون کے تحت پاکستان سے باہر چلے گئے ہیں؟ خدا کے لیے یہ گردان بند کر دو، اور یہ جو اپوزیشن کے اوپر تنقید ہے یا پچھلی حکومتوں کے اوپر تنقید ہے، یہ تنقید کرنے سے کچھ فائدہ نہیں ہے۔ آپ اپنی گڈ گورننس پہ توجہ دو، آپ پاکستان کی اکانومی کو بہتر کرنے میں توجہ دو، آپ جو پولیس کا نظام ہے اس کو صحیح کرنے کا جو آپ کا وعدہ تھا اس کے اوپر توجہ دو، تاکہ لوگ جنہوں نے آپ کو لانے کے لیے 20 سال خواب دیکھا یا 20 سال آپ نے محنت کی، تو آپ اس کو جو لوگوں کو نظر انداز کر رہے ہیں، یہ آپ کی شہرت کے لیے بھی اور آپ کے جو ووٹر سپورٹر ہیں ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے، کیونکہ خدا نخواستہ اگر الیکشن ہو گیا تو پھر الیکشن میں لوگ آپ کو یکسر مسترد کر دیں گے اور آپ کی 20 سال کی یا 22 سال کی جو محنت ہے وہ ضائع ہو جائے گی۔ دوسری بات، ایک میری ذاتی پرسنل ریکویسٹ میں آپ کو کروں گا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اختیارات نہیں ہیں، آپ صرف نام کے وزیر اعظم ہیں، تو خدا کے لیے یہ عہدے آنے جانے، یہ کرسی آتی جاتی رہتی ہے، خدا کے لیے وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بیٹھ کر یہ جو نشے آپ لے رہے ہیں یہ لینے چھوڑ دو، عوام کے سامنے حقائق رکھو، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس وہ طاقت نہیں ہے، ملک کو کوئی اور طاقت چلا رہی ہے، تو عوام کو بتاؤ کہ میں جو ویژن لے کر آیا تھا میرے ویژن کے مطابق میں کامیاب نہیں ہو رہا۔ عوام نے اگر آپ کو سلیکٹ کرنا ہوا یا آپ کی طاقت بڑھنا ہوا تو وہ آپ پر اعتماد کریں گے، اور اگر عوام سمجھتی ہے کہ آپ کے یہ بحث کا روگ نہیں ہے تو پھر آپ بھی جو آپ کو شہرت آپ کی بچی ہے اس کو بچا لو اور کرسی چھوڑ دو، تاکہ آپ کی پارٹی اور آپ کا نام سیاست میں رہے، ورنہ آنے والے وقت میں پھر نہ PTI کا نام ہوگا اور نہ آپ کا نام ہوگا۔ شکریہ۔